أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله تعمل مائلی ہم پہلے پڑھ چکے ہیں فاعل کو رفع فاعل رفع کی حالت میں رہتا ہے. داخل المدرس داخل المدرس المدرس جو ہے جب مفعول بھی ہو جاتا ہے سالت المدرس سالت المدرس استاد داخل ہوئے استاد کو میں نے دیکھا. قلت للمدرسی حرف جر لام کے بعد جو ہے مدرس آتا ہے. اب حرف جر کے بعد جو ہے مجرور ہو جاتا ہے. قلت للمدرسی یہ تو مفرد کے لیے ٹھیک ہے. دخل المدرس سألت المدرس قلت للمدرسی دخل المدرس سألت المدرس قلت للمدرسی. اب جمع مذکر سالم کا کیسا ہے دیکھیے. دخل المدرسون یہ واو جو ہے رفع کی علامت ہے. دخل المدرسون سألت المدرسین اساتذہ داخل ہوئے اساتذہ سے پوچھا. سألت المدرسین قلت للمدرسین اساتذہ سے کہا. سألت المدرسین مفعول کی جو ہے نصب کی علامت یا ہے. یہاں رفع کی علامت واو اور نصب کی علامت یا اور جر کی علامت یا. سألت المدرسین میں نے استادوں کو پوچھا یعنی استادوں سے پوچھا. اسی طرح یہ 20 30 40 50 60 70 80 یہ سب جو ہے جمع مذکر سالم کی حیثیت سے آتا ہے. دیکھیے دخل 20 سألت 20 دخل 20 طالبا 20 طالب علم داخل ہوئے. سألت 20 طالبا 20 طالب علموں کو پوچھا. قلت ل20 طالبا 20 طالب علموں سے کہا میں نے 20 طالب علموں سے کہا. تو 20 ہو جاتا ہے جیسے جمع مذکر سالم اسی قاعدہ کا جو ہے یہ پابند ہے. یہاں پر دیکھیے جو براکٹ میں دیا گیا ہے بین القوسین فی الاماکن الخالیہ اسے جو ہے خالی جگہ پر کرنا ہے. سألت المدرسین سألت المدرسین مدرسین سے پوچھا. اب یہاں پر دیکھیے سألت المدری براکٹ میں المدرسون دیا گیا ہے اس کے لائق ہم بنا دیا سألت المدرسین اس لیے کہ سألت کے بعد جو ہے مفعول بھی منصوب نصب کی علامت یا. اب دیکھیں یحب المدرس الطلاب المجتہدین الطلاب المجتہدین الطلاب منعوت المجتہدین نعت. تو یہاں پر جب منصوب ہے تو یہاں بھی منصوب ہو جاتا ہے یعنی نصب. رأیت مانا کیا ہے استاد چاہتے ہیں محنتی طالب علموں کو
सलासून, राइतु मैंने देखा 30 तालिबे इल्मों को, राइतु 30 तालिबन, मफूल बिही, मंसूब, नसब की अलामत या। अल्लाह मुसलमानों को चाहते हैं, अल्लाह ताला मुसलमानों से मोहब्बत करते हैं। युहिब्बुल्लाहुल मुस्लिमीन, अल मुस्लिमीन, युहिब्बुल्लाहु, अल्लाह फाइल, अल मुस्लिमीन मफूल बिही, अल्लाह मुसलमानों को चाहता है। खमसून, क़राअतु, मैंने 50 सफ़ों को पढ़ा, क़राअतु 50 सफ़हतन। सालतुल मुहंदिसीन, मैं इंजीनियरों से पूछा। तामलिल मिसाल सुम्मा अदिफ अल कलिमातिल आतिया इलल कलिमातिल लती बैनल क़ौसैन। मिसाल पर गौर कीजिए, फिर इजाफत कीजिए आने वाले कलिमात को ब्रैकेट में होने वाले कलिमात से। अबुनाउ अल मुदर्रिसी, अबुनाउल मुदर्रिसी, इजाफत से जो है ये मुजाफ मुजाफ इलैहि, मुजाफ मुजाफ इलैहि, अबुनाउल मुदर्रिसी। देखिए मुजाफ इलैहि को मुजाफ इलैहि जो है मजरूर होता है, तो इसलिए यहां पर उसकी अलामत कसरा है, अबुनाउ अल मुदर्रिसी। मुजाफ में अलिफ्लाम और तनवीन नहीं आता। देखिए अबुनाउल मुदर्रिसीन, यहां पर जो है उस्ताद के बेटे, असातिज़ा के बेटे, अबुनाउल मुदर्रिसीन, अबुनाउल मुदर्रिसीन, अबुनाउल मुदर्रिसीन। यहां पर जर की अलामत क्या है? या, इसलिए अल मुदर्रिसून अल मुदर्रिसीन हो गया। इसी तरह जो है आप जो ब्रैकेट में दिया गया है उसे जो है इजाफत करना है। बुयूत है, अल मुहंदिसून है, यानी इंजीनियरों का घर, बुयूतुल मुहंदिसीन, बुयूतुल मुहंदिसीन। असातिज़ा के कार, सयारातुल मुदर्रिसीन, सयारातुल मुदर्रिसीन। मोमिनों के, ईमान वालों के अमीर, अमीरुल मुमिनीन, अमीरुल मुमिनीन, अल मुमिनून अल मुमिनीन हो गया। देखिए मुसलमानों के रईस, इमाम, रहनुमा, इमामुल मुस्लिमीन, अल बक़ालून, दकाकीनुल बक़ालीन, पंसारियों की दुकानें, अल काफिरून, दीनुल काफिरीन, काफिरों की दीन, काफिरों का दीन। दीनुल काफिरीन, काफिरों का दीन।